अस्सलाम वालेकुम मेरे भाइयों और बहनों। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया कि 3 घरों के अंदर अपनी बेटी का रिश्ता कभी मत करना, वरना आपकी बेटी मुरझा जाएगी, यानी कि आपकी बेटी की जिंदगी बर्बाद हो जाएगी। इन 3 घरों में कभी रिश्ता मत करना, इन 3 घरों से हमेशा बचना। एक रोज हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपनी बारगाह में मौजूद थे। आपकी बारगाह में एक शख्स हाजिर हुआ। वो बहुत ही ज्यादा परेशान था। उस शख्स ने हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बारगाह में हाथ जोड़कर फरमाया, मैं बहुत ही ज्यादा परेशान हूँ, आप मेरी परेशानी को क्या दूर फरमा सकते हैं? तो हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, बताओ क्या मसला है, ऐसी कौन सी बात है जो तुम्हें बहुत ज्यादा परेशान कर रही है? तो उस मालदार शख्स ने अर्ज किया, मैं अपनी प्यारी बेटी का रिश्ता करना चाहता हूँ, लेकिन डर जाता हूँ कहीं मेरी प्यारी सी बेटी दुख और तकलीफ में ना पड़ जाए। मैं और मेरी बीवी सलाह मशवरा कर कर आपकी बारगाह में आए हैं। मुझे कोई ऐसा घराना बताएं जहाँ पर मैं अपनी बेटी की शादी करूँ तो उसका घर आबाद हो जाए और हमेशा के लिए मेरी बेटी खुश रहे और हमारी प्यारी बेटी का घर हमेशा खुश रहे। उस मालदार शख्स की हर बात में वजन तो था, इसलिए हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ऐ शख्स, अपनी बेटी का रिश्ता करते वक्त सिर्फ 3 चीजों का ख्याल रखना। आपकी बेटी का घर हमेशा आबाद रहेगा, उसको अपना घर जन्नत महसूस होगा। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि बाप के घर बेटी तो परी की तरह रहती है, रानी की तरह होती है, और बाप इसलिए फिक्रमंद हो जाता है जब बेटी बाप के घर में जवान हो जाती है तो बाप को अपने घर की 4 दीवारियां भी छोटी लगने लगती हैं कि बेटी को कभी भी गर्म हवा छूकर ना गुजरे। इसलिए ए मालदार शख्स, ना ही तुम्हारी बेटी को तुम्हारी दौलत खुश कर सकती है और ना ही ऊंचे मकाम वाले घर आपकी बेटी को खुश कर सकते हैं। इसलिए जब भी अपनी प्यारी बेटी का रिश्ता करने लगो तो सिर्फ 3 चीजों का आप ख्याल रखिएगा। आपकी बेटी का घर हमेशा आबाद रहेगा और आपकी बेटी हमेशा खुश रहेगी। तो उस मालदार शख्स ने अर्ज किया, वो कौन सी 3 चीजें हैं, वो कौन से 3 ऐसे अमल हैं जिस पर हम अमल करके अपनी बेटी का रिश्ता करें? हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ऐ शख्स, हमेशा याद रखना, अपनी बेटी का रिश्ता उस जगह पर, उस घर में ना करना जहाँ पर जिस घर में फैसले औरतें करती हों और उनके फैसलों को आदमी यानी कि मर्द लोग मानते हों। तो अपनी बेटी का रिश्ता ऐसे घरों में कभी भी मत करना, वरना तुम्हारी बेटी का घर बसने से पहले ही उजड़ जाएगा, आपकी बेटी की दुनिया बर्बाद हो जाएगी। तो प्यारे दोस्तों, कितनी गहरी बात है, इस बात पर थोड़ा सा ध्यान जरूर दें। और हमने अक्सर देखा है जब बेटियों के रिश्ते टूटते हैं तो कितनी भी हसीन लड़की क्यों ना हो तो वो इस दुनिया के अंदर बेनाम हो जाती है। इसको ना घर वालों से प्यार मिलता है और ना मैके वालों से प्यार मिलता है। वो मैके वालों पर और अपने शौहर पर खुद को बोझ मानती है और ऐसा हमने देखा भी है। भाइयों ने भी बहनों को बोझ करार दिया है। ऐसे कई घर हैं जो हमने अपनी आंखों से देखे हैं। इनको छोटे बड़े हर तरह के लोग ताने देते हैं। ना इस बच्ची को दिन को सुकून मिलता है, न ही रात को चैन और सुकून से सो पाती है। वो माँ बाप को देखती है तो इस फिक्र में रहती है, मेरी वजह से मेरा पूरा मैका, भाई बहन रिश्तेदार माँ बाप सब के सब मेरी वजह से परेशान हैं, और वो इस वजह से घुट घुट कर मरना शुरू कर देती है। आखिरकार थक हार कर वो अपने शौहर को अपना लेती है, अपने शौहर के जुल्म और सितम को गले का हार बनाकर पहन लेती है, या फिर अपनी जिंदगी से रूठ कर बीमार हो जाती है। तो प्यारे दोस्तों, हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने आगे फरमाया है, ऐ मालदार शख्स, उस घर में अपनी बेटी का रिश्ता कभी मत करना जिस घर के फैसले औरतें करती हों और उनके फैसलों को आदमी यानी कि मर्द लोग मानते हों। प्यारे दोस्तों, अब हम आपको बताते हैं नंबर 2। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, कभी भी अपनी बेटी का रिश्ता उस घर के अंदर मत करना जहाँ पर औरतों की इज्जत ना की जाती हो, जहाँ पर सिर्फ मर्द बादशाह बनकर अपना हुक्म देता हो, हुकूमत चलाता हो, वहाँ पर अपनी बेटी का रिश्ता ना करना, वरना तुम्हारी बेटी का घर बसने से पहले ही पहले उजड़ जाएगा। प्यारे दोस्तों, आपने अपने आसपास कहीं ना कहीं जरूर सुना होगा, जरूर देखा होगा, ऐसे घर भी हैं जहाँ पर मर्द जूते की नोक पर अपनी बीवी को रखते हैं।
حالانکہ اللہ تعالیٰ کے محبوب حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، جیسا تم کھاؤ ویسے ہی اپنی بیوی کو کھلاؤ، جیسے کپڑے تم پہنو ویسے ہی کپڑے اپنی بیوی کو بھی پہناؤ۔ ایسے شخص بھی ہیں جو اپنی بیوی پر ظلم کر کر بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم نے اپنی برادری میں اپنا نام اونچا کر لیا ہے، حالانکہ وہ اپنا نقصان کر رہے ہیں اور اپنے لیے عذاب کا گڈھا کھود رہے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اس شخص سے آگے فرمایا، اپنی بیٹی کا رشتہ اس گھر میں مت کرنا جہاں پر عورتوں کی عزت نہ کی جاتی ہو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اپنی بیٹی کا رشتہ اس جگہ پر کرنا جہاں آدمی اپنی بیوی کے ساتھ عزت سے پیش آئے، خوشحالی سے پیش آئے، نرمی کے ساتھ پیش آئے، جو اپنی بیوی کے حقوق ادا کرنے میں کسی بھی قسم کی غلط فہمی نہ رکھے، جو اپنی بیوی کا اس طرح ہو کر رہے گا، کسی انجان عورت پر نگاہ نہ ڈالے، جو اپنی بیوی کو عیش و عشرت میں برابر کا حقدار سمجھے اور کسی بھی طرح کا ظلم اس پر نہ کرے، اور جو اپنی بیوی کی خوبیوں پر نظر رکھے اور اپنی بیوی کی چھوٹی چھوٹی غلطیوں کو نظر انداز کر دے، اور جو اپنی بیوی کی بیماری مصیبت میں رنج و غم میں وفاداری کا ثبوت دے، اور جو اپنی بیوی کو پردے میں رکھ کر اپنی بیوی کی عزت کی حفاظت کرے، اور جو اپنی بیوی کو ذلت اور رسوائی سے بچائے، جو اپنی بیوی کو دین کی باتیں سکھائے اور شریعت کی راہ پر چلائے، جو اپنی بیوی پر اس طرح کنٹرول کرے کہ وہ کسی برائی کی طرف بھی رخ نہ کر سکے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اے شخص، اپنی بیٹی کا رشتہ اس گھر میں مت کرنا جہاں پر ان کے خاندان میں طلاق کا رواج ہو، تو وہ گھرانہ کتنا بھی مالدار کیوں نہ ہو، کتنا بھی پیسے والا کیوں نہ ہو، کتنے بھی بڑے سے بڑے گھر کا مالدار شخص کیوں نہ ہو، چاہے گاڑی بنگلہ سب کچھ کیوں نہ ہو اس کے پاس، لیکن اپنی بیٹی کا رشتہ اس خاندان میں، اس گھرانے میں اور اس گھر میں جہاں پر عورت کو طلاق دینے کا رواج ہو۔ حالانکہ ایسے لوگ اللہ تعالیٰ کی پکڑ میں آ جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، طلاق دینا بہترین عمل ہے، کیونکہ یہ عمل شیطان کو بہت زیادہ خوش کرتا ہے اور شیطان کو بہت زیادہ پسند ہے۔ اللہ تعالیٰ طلاق کے لفظ پر اور طلاق دینے والے پر غضب نازل کرتا ہے۔ پیارے دوستو، آپ خود سوچئے گا، جس عمل پر ہمارا رب ناراض ہوتا ہے تو وہ انسان اس دنیا میں ذلیل اور پریشان ہوگا، اور وہ آخرت میں بھی رسوا ہوگا اور اس کی زندگی برباد ہو جائے گی۔ اس لیے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس شخص سے فرمایا، ان 3 چیزوں پر آپ عمل کرو اور اپنی بیٹی کا رشتہ کہیں اور کر دو، کیونکہ یہ سنت عمل ہے، یعنی کہ یہ سنت ہے۔ آپ کی بیٹی ہمیشہ خوش رہے گی اور آپ کو بھی دعائیں دے گی۔ تو وہ مالدار شخص جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں آیا ہوا تھا، جو مایوس اور بہت زیادہ پریشان ہو کر آیا تھا، لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس شخص کے دل کے اندر جتنے بھی سوال تھے رشتے کو لے کر، وہ سارے کے سارے سوال ختم کر دیے، اور ہمیں بھی یہ سمجھا دیا کہ اپنی بیٹی کا گھر کیسے کر کے پسند کریں۔ تو پیارے دوستو، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ کون سے 3 ایسے گھر بتائے جن گھروں میں اپنی بیٹی کا رشتہ مت کرو، جو کہ ہم نے آپ کو ویڈیو کے شروع میں بتا دیا۔ اور اگر آپ اچھے سے سمجھ گئے تو وہ 3 گھر کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے گا، تاکہ ہمیں پتہ چل جائے کہ کس کس بھائی کی سمجھ میں آ چکا ہے کہ وہ 3 گھر کون سے ہیں۔ تو شارٹ میں ویڈیو کے کمنٹ میں ضرور لکھیے گا، اور اسی طریقے کے ایسے ویڈیو دیکھنا چاہتے ہو تو لائیو اردو دعا چینل کو ابھی سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا، اور اس ویڈیو کو لائک کیجیے گا، اور اس ویڈیو کو اپنے تمام مسلمان بھائی بہن رشتہ دار دوستوں میں ضرور شیئر کر دیجیے گا۔ چلیے دوستوں، ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔